26 फरवरी को कोरोना का पहला केस सामने आने के बाद सिंध हुकूमत ने सबसे पहले 2 दिन के लिए स्कूल बंद करने का फैसला किया था। 1 मार्च को इस फैसले में तौसीह की गई और 13 मार्च तक स्कूल बंद रखने का ऐलान हुआ। उसके बाद सिंध के बाद पंजाब, वफाक और फिर पूरे पाकिस्तान के तालीमी इदारे बंद हो गए। 4 माह गुजरने को हैं और अभी तक स्कूल बंद हैं। अब वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद साहब ने कहा है कि ज़ाब्ता-ए-कार यानी कि SOPs के तहत स्कूलों को खोलने पर गौर किया जा रहा है। पंजाब हुकूमत इस मामले पर क्या फ़ैसला करेगी? क्या जुलाई में स्कूल खुल सकेंगे? अगर स्कूल खोलने की इजाज़त दी जाती है तो किन शराइत पर दी जाती है? इस मामले पर बात करेंगे सूबाई वज़ीर स्कूल एजुकेशन पंजाब जनाब डॉक्टर मुराद राज साहब। अस्सलाम वालेकुम मुराद साहब। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र मुराद साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। ये चीज़ हमें नज़र आ रही है कि हुकूमत कह रही है कि स्कूल खोलने के लिए SOPs हम बनाएंगे और हुकूमत के कुछ लोग कह रहे हैं कि स्कूल्स नहीं खोलने चाहिए और जो स्कूल्स की इंतज़ामिया है वो कह रही है कि स्कूल फ़ौरन खोले जाने चाहिए। ये इतना ज़्यादा एक रिफ्ट बन गया है कि वो अब खुलकर सामने आ रहा है और लोगों को बड़ा एतराज़ हो रहा है कि हुकूमत कर क्या रही है। बता देंगे कि अब क्या तय हुआ है, स्कूल कब खुलेंगे और किन SOPs के तहत खुलेंगे? देखिए, मैं आपको ये बताऊं, कोई रिफ्ट नहीं है। ये सिर्फ फेक न्यूज़ है जो कि टीवी पे चलती रहती है और सोशल मीडिया पे। बिल्कुल भी कोई रिफ्ट नहीं है। स्कूल बिल्कुल नहीं खुल रहे, कोई डेट अभी तक उसका तयन नहीं हुआ है। SOP सिर्फ इसलिए फेडरल ने मांगे जो कि हम सूबे वाले खुद भी अपने तैयार कर रहे हैं। देखिए, पंजाब में जब भी स्कूल खोलने हैं हमने, जिसकी कोई डेट अभी डिसाइड नहीं हुई, और जब भी खोलने होंगे उसकी तैयारी हम अभी से कर रहे हैं। वो अगर हमने जुलाई में खोलने, अगस्त में खोलने, सितंबर में खोलने, जब भी खोलने, उसकी हमने तरीक़ाकार तो अभी से तैयार करना है, बजाय कि पिछली हुकूमतों की तरह हम आखिरी लास्ट मिनट पे बैठ जाएं और कहें जी हाँ जी अब क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना। देखिए, इसको भी हमें डिफरेंट फेजेस में खोलना पड़ेगा। जब भी हम खोलेंगे ना, इनको फेजेस में खोलना पड़ेगा। कभी भी आप पहले दिन सबको नहीं बुला सकेंगे। जब भी खोलें, चाहे सितंबर में खोलें, अक्टूबर में खोलें, जब भी खोलें। डॉक्टर साहब, SOPs पे भी आते हैं, लेकिन एक चीज़ जो लोग भी बड़ा एतराज़ जिस पे कर रहे हैं, अब गालिबन पिछले 2 या 2.5 या 3 महीनों से स्कूल्स बंद हैं, या चलें अब मैं उसको ज़्यादा कंजर्वेटिव अगर कर दूं तो 2 महीने से स्कूल्स बंद हैं पाकिस्तान में पूरे में। अब जून, जुलाई और अगस्त में तो वैसे ही स्कूल्स गर्मी की वजह से बंद रहते हैं। अब अगर हम इन महीनों में स्कूल्स खोल देंगे या आने वाले मतलब जुलाई में खोल देंगे या अगस्त में ऐलान कर देंगे, तो वो तो इतनी शदीद गर्मी है कि अगर बच्चे बेचारे कोरोना से बच जाएंगे तो वो गर्मी से उनको कुछ हो जाएगा। तो इन महीनों में तो हमेशा ही स्कूल्स बंद रहते हैं। तो ये डिस्कशन आप लोगों ने शुरू कर दी तो एक बेचैनी और इस्तराब की कैफियत पैदा कर दी है प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के दौरान आपने। देखिए, मैं आपको शिफा, मैं आपको ये बता दूं कि 15 अगस्त से पहले वैसे स्कूल कोई नहीं खुल रहा। ठीक है जी, 15 अगस्त हमारा होता है हर साल, जो ईयरली हमारा 15 अगस्त को स्कूल खुलते हैं गर्मियों की छुट्टियों के बाद। इस वक्त गर्मियों की छुट्टियां, सब बिल्कुल रिलैक्स करें, कोई स्कूल नहीं खुल रहा। स्पेशली आपने कंडीशंस देखी हैं जो पंजाब के अंदर हैं, जो लाहौर के अंदर हैं, जो बाकी जगहों में पंजाब के अंदर है, कोरोना और कोविड-19 के लिहाज से। सो वी कैन नॉट इवन अफोर्ड टू ओपन द स्कूल्स एनीवेयर। प्राइवेट स्कूल के ना मैं कभी प्रेशर में आया हूं, ना मैं कभी प्रेशर में आऊंगा। वो इतना गुस्से में क्यों है प्राइवेट स्कूल वाले? आपने क्या कोऑर्डिनेशन नहीं की? वो तो मतलब हमारी जब बात हुई तो वो तो आपकी कहते हैं हमें तो पता भी नहीं है कि आप कौन से डॉक्टर हैं। वो तो कहते हैं कि आप ट्वीट्स पर नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं, उसकी कोई हैसियत नहीं होती कानूनी, उसकी कोई हैसियत नहीं होती। और उन्होंने जो फीस वाली बात है आपकी, वो भी कहा एंजॉय कर रहे हैं इस कमेंट को उनके। हाँ, मतलब ये बातें उन्होंने की तो मैंने सोचा रख दी जाए सर। अब ये क्या मामला, इतने गुस्से में? देखें, अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है ना तो वो मेरे से आके बात करें। इनको प्रॉब्लम ये है कि असल में देखिए, जब कोरोना आया वो मेरे कहने से तो नहीं आया, ना इनके कहने से। जो डिसीजन भी हमने लेने थे, वी टुक दोस डिसीजंस, दे हैड टू बी टेकन। सो वो डिसीजन हमने लिए और हमने बता दिया जी इस तरह होगा। इनको बुलाया भी गया था। 20% डिस्काउंट बिल्कुल अभी तक पंजाब में प्राइवेट स्कूल फीस के ऊपर लागू है और तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ प्राइवेट स्कूल्स का, मगर वो दे रहे हैं। हाँ, वो कोर्ट में जाकर उसके खिलाफ भेजे। अच्छा जी, नहीं, वो अभी तक 20% डिस्काउंट प्राइवेट स्कूल्स वाले दे रहे हैं। और मैं आपको ये बताऊं कि जो आके कहता है ना आपको कि उन लोगों के साथ प्राइवेट स्कूल है नहीं, वो एक बंदा, दो बंदा आके आपको उस तरह की बात करता है। मेजॉरिटी जो है वो स्कूल खोलने के हक में नहीं है। कोई मैं अगर अपने बच्चे नहीं भेजना चाहता इस वक्त स्कूल, तो मैं किस तरह एक्सपेक्ट करूंगा मैं किसी और के बच्चे की जिंदगी खतरे में डालूं? बिल्कुल, इस बात में तो कोई राय नहीं है। लेकिन हमने एक सर्वे भी किया था,
ہم نے ذرا یہ بھی سروے کیا کہ بھئی ہم چیک کریں کہ کتنے لوگ ہیں جو سروے پر ہمیں یہ رسپونڈ کرتے ہیں کہ اس میں کوئی کسی قسم کا میڈیا یا کوئی کسی قسم کی مینیپولیشن نہیں ہوئی تھی. ہم پہ یہ بھی الزام لگایا نا. ایک چیز اس سروے کا رزلٹ میں آپ کو بتاتا ہوں ڈاکٹر صاحب, لیکن میں یہ پوچھنا چاہوں گا اس سے پہلے, شفقت محمود صاحب نے کہا کہ 70% پیرنٹس ایسے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے اسکول جائیں, تو ان کے پاس پھر یہ ڈیٹا کہاں سے آیا؟ شفقت محمود صاحب کیسے یہ بات کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں ان کے پاس ڈیٹا کہاں سے آیا ہے اس کا تو مجھے علم نہیں ہے, مگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میں نے کل اور پرسوں جو گزرا ہے اس میں جتنے مجھے میسیجز سوشل میڈیا پہ اور جتنے مجھے ٹیلی فونک میسیجز آئے ہیں پیرنٹس کی طرف سے, 100% پیرنٹس جو ہیں وہ اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب ہم کس کی بات پر یقین کریں یا عوام کس کی بات پر یقین کریں کہ ایک طرف وفاقی وزیر تعلیم ہے اور ایک طرف صوبائی وزیر ہے؟ ہاں مطلب میں بحثیت عوام, پرسیپشن تو عوام میں پورے ملک میں ایک جیسی ہی ہوگی نا. تو میں تو کنفیوز ہو جاؤں گا کہ بھئی شفقت صاحب ایک بات کر رہے ہیں, مراد صاحب ایک بات کر رہے ہیں. بہت اعلیٰ طریقے سے دیکھیں اصل میں یہ ساری بات چیت کیوں شروع ہوئی, کیونکہ ایس او پیز مانگے گئے فیڈرل کی طرف سے. اب لوگ یہ سمجھ رہے ہیں ایس او پیز مانگے تو اسکول کھلنے لگے, کیونکہ پچھلی حکومتیں کیا کرتی تھی, تب کوئی ایکشن لیتی تھی جب کچھ کرنے والی ہوتی تھی. ہم اس کو پہلے تیار کر رہے ہیں, جب بھی اسکول کھلنے ہوں گے. وہ ایس او پیز کی وجہ سے سارے ایکسائٹڈ ہو گئے ہیں ایک دم کہ اسکول کھلنے لگے. بالکل اسکول نہیں کھلنے لگے. میں سب کو کلیئرٹی دے دوں کہ اسکول کوئی کھلنے نہیں لگا, صرف ہم اس کی تیاری کر رہے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب کھولنے ہیں ان کو کس طرح کھولنا. سروے بتاتے ہیں ہم پھر. سروے یہ ہے کہ ہم نے لوگوں سے سوال کیا کہ ان حالات میں اگر اسکول کھلیں گے تو کیا آپ اپنے بچوں کو اسکول بھیجیں گے یا نہیں بھیجیں گے. یہ ہم نے سوشل میڈیا پر سروے کیا, آپ نے 15,000 کے قریب اس کے اندر ووٹ آئے, اور اس میں جو رزلٹ آیا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 55% ایسے والدین ہیں جو کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجنا چاہتے, لیکن 45% ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہاں ہمیں اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا چاہیے کیونکہ ہر چیز تو کھلی گئی ہے. اور ان کا یہ بھی بہت سارے کامنٹس بھی لوگوں نے دیے, جو 45% لوگ تھے ان میں لوگوں نے یہ بھی کہا کہ بھائی جب ہم فیس دے رہے ہیں اور اس کے بعد اسکول آن لائن کام نہیں کر رہا اور ہمیں ہی ساری چیزیں پڑھانی ہے, تعلیم کا حرج ہو رہا ہے, اور اگر آن لائن کر بھی رہا ہے تو اس میں بھی ہمیں ہی پورا انوالو ہونا پڑتا ہے, تو پھر ہم اسکول ہی بھیج دیں. تو بہت ساری ایسی بھی ہمارے پاس کامنٹ آیا. اب اس پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں اویس, میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بچوں کی جانوں سے ہم اس وقت نہیں کھیل سکتے. جن لوگوں نے کہا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے لگے ہیں, میں اتنا بھیجنے کے لیے تیار ہیں, میں بڑا پریشان ہوں اس بات سے, کیونکہ میرے پاس جتنی انفارمیشن آتی ہے وہ 100% آتی ہے کہ جی ہم اپنے بچوں کو بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہیں. مجھے نہیں پتا یہ کون سے پیرنٹس ہیں یا کون لوگ سروے میں آ کر ہیں, کوئی پتہ نہیں پرائیویٹ اسکول والے اس سروے میں آپ کے وہ پریس کری جا رہے ہوں. اس وقت پتہ تو نہیں لگتا کہ سروے کے اندر کون ہے. اس لیے کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس لیے یہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ 45% پیرنٹس کہیں گے. آپ لا کے 10 پیرنٹس کھڑے کر دیں, ان میں سے اگر 4.5 پیرنٹس کہہ دیں نا کہ جی ہم اپنے بچوں کو اسکول بھیجنے کے لیے تیار ہیں, تو پریشان کن بات ہوگی. یہ ہو نہیں سکتا جو حالات. سپوز اگر مثال کے طور پر اب ایک ڈیٹا دیا شفقت صاحب نے, ایک آپ کہتے ہیں کہ میرے پاس آتا رہتا ہے جو انفارمیشن ہے, ایک ڈیٹا ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے. کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگ خود کوئی آفیشیلی کوئی ڈیٹا کمپائل کریں اور اس کی رزلٹ کی بنیاد پر فیصلہ کریں؟ دیکھیں فیصلے کی ضرورت نہیں, گرمیوں کی چھٹیاں اس وقت, گرمیوں کی چھٹیاں ہیں, اور یہ گرمیوں کی چھٹیوں کے 15 اگست کو ختم ہوتی ہیں. آپ کو اس سے 2 ہفتے پہلے انشاءاللہ تعالیٰ بائی 1 اگست بتا دیں گے کہ اسکول کھلنے ہیں, کب کھلنے ہیں, کیا سب چیزیں 1 اگست تک پتہ لگ جائے گا. ابھی تو گرمیوں کی چھٹیاں ہیں, سو ایوری از آف رائٹ ناؤ. اینی وے راز صاحب, پھر یعنی کہ جب آپ پنجاب کی بات کرتے ہیں, ظاہر ہے آپ کوارڈینیشن میں ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے بھی ساتھ, تو پھر شفقت محمود صاحب کا بھی پلان یہی ہے کہ اگست ہی میں یہاں پہ بھی اسکولز وغیرہ کھلنے ہیں, اس سے پہلے کا کوئی پلان نہیں ہے ان کا؟ دیکھیں میرے خیال سے اس سے پہلے تو ہم تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے کھولنا. آپ کو جو کووڈ-19 کے اس وقت ریزلٹس آ رہے ہیں اور جس طرح سپائک کر رہا ہے, آپ کو بھی پتہ ہے نمبرز, مجھے بھی پتہ ہے, آن ڈیلی بیسز, آن ویکلی بیسز. I don't think we can afford to open schools at this point at all. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر مراد راز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور آخری کامنٹ جو تھا وہی فائنل کامنٹ تھا کہ we cannot afford to open schools at this time.